Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. My dear students of class 12, Assalamu alaikum. After the question है, that is European Union. ये क्या है? ये कब बनी? इसने कौन कौन से काम किए? कौन से ममालिक इसमें हैं? और इसकी अफादियत, इसकी इम्पोर्टेंस इस वक्त दुनिया में क्या है? मेरे बेटो, सबसे पहले आप याद रखो कि जो यूरोपियन यूनियन है ये 1992 में 1992 में वजूद में आई। 1992 में यूरोपियन कंट्रीज, जो भी यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पड़ते हैं ममालिक, वो आपस में मिल गए, वो आपस में जुड़ गए और उन्होंने फैसला किया हम एक ऑर्गेनाइजेशन, इट इज सॉर्ट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, हम एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे, हम एक यूनियन बनाएंगे, हम आपस में ट्रेड करेंगे, हम आपसी भाईचारा रखेंगे और उसका नाम उन्होंने रखा यूरोपियन यूनियन। ये सबसे पहले आपको याद रखना चाहिए कि यूरोपियन यूनियन 1992 में वजूद में आया है, क्योंकि कल आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है यूरोपियन यूनियन कब बना। तो जब आप ये इस वक्त की बात याद रखोगे तो इजीली आप लिखोगे कि इट केम इनटू एग्जिस्टेंस इन 1992। मेरे बेटो, ये दुनिया की सबसे मजबूत ऑर्गेनाइजेशन है, दुनिया की सबसे ताकतवर ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि जो भी मुल्क, जो भी ममालिक इसमें मेंबर्स थे, यूरोपियन कंट्री, आप इस तरफ तो आपको मालूम है यूरोप कॉन्टिनेंट जो है, यूरोपियन ममालिक जो हैं, दे आर डेवलप्ड नेशंस। वो तरक्की याफ्ता मुल्क है, उन्हें तरक्की पाई है, लिहाजा कुदरती तौर पर जो तरक्की याफ्ता मुल्क जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स हों तो वो ऑर्गेनाइजेशन भी मजबूत हो सकती है। लिहाजा इट इज द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑर्गेनाइजेशन इन द वर्ल्ड। कौन? यूरोपियन यूनियन। और दूसरी बात क्या है, इस यूरोपियन यूनियन ने वर्ल्ड की पॉलिटिक्स में, वर्ल्ड की इक़्तिसादियात में, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में, पॉलिटिकल एक्टिविटीज में अहम रोल अदा किया। ये जो मेरे बेटो यूरोपियन यूनियन है, इसका इस वक्त दुनिया की पॉलिटिक्स में अहम रोल है, इसकी दुनिया की इकोनॉमिक एक्टिविटीज में अहम रोल है, ये दूसरे ममालिक के पॉलिटिकल एक्टिविटीज में, अंदरूनी मामलात में भी मुदाखलत करती है। तो लिहाजा इट इज सेड दैट इट इज प्लेइंग द वाइटल रोल इन द पॉलिटिक्स ऑफ द वर्ल्ड, इन द इकोनॉमिक एक्टिविटीज ऑफ द वर्ल्ड। और तीसरी बात क्या है, छोटे ही बहुत कम ही वक्त में, बहुत कम ही उर्से में ये पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन बन गई, ये मजबूत ऑर्गेनाइजेशन बन गई, ये ताकतवर ऑर्गेनाइजेशन बन गई। क्यों ये ताकतवर ऑर्गेनाइजेशन बन गई? क्योंकि ये आपको मालूम है यूरोप इज डेवलप्ड कॉन्टिनेंट, यूरोपियन कंट्रीज आर डेवलप्ड कंट्रीज, लिहाजा इसी वजह से इस शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में बहुत ही ताकतवर ऑर्गेनाइजेशन बन गई। और इसको इस वक्त दुनिया का सुपर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का नाम दिया गया है। किसको? यूरोपियन यूनियन को। इफ यू विल बी आस्क्ड राइट नोट ऑन सुपर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, तो आपको ऑब्वियसली जाहिर होना, समझ लेना चाहिए ये और कोई क्वेश्चन नहीं है, ये है, अगर क्वेश्चन है इट इज यूरोपियन यूनियन। हाँ मेरे बेटे, इसके अलावा यूरोपियन यूनियन का अपना अलग पार्लियामेंट है, इनकी पार्लियामेंट है। यूरोपियन जो ये इसके मेंबर कंट्रीज हैं, इन्हें अपनी अलग ये पार्लियामेंट बनाई है, इनका अपना सेक्रेटरीट है, सेक्रेटरीट भी इनका अलग है, जहाँ पे ये कुछ करारदादें पास करते हैं। और इनका अपना फ्लैग है, जिस तरह हर मुल्क का अपना अपना फ्लैग होता है, कौमी झंडा होता है, इसी तरह यूरोपियन ममालिक जो हैं, जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, इनका कंबाइंड फ्लैग है। ये कितने ममालिक इसमें हैं, इनका जॉइंट फ्लैग है, जो अपना इनका झंडा है।
اور اتنا ہی نہیں میرے بیٹو، انہوں نے اپنی کرنسی الگ بنائی ہے، جس طرح ہمارے ہاں بھارت میں روپیہ ہے، کرنسی ہماری روپیہ، 1 روپیہ ہے، روپیہ ہے ہماری کرنسی کو بولتے ہیں، لہذا اسی طرح یورپین یونین ان ممالک نے الگ اپنی مشترکہ ایک کرنسی بنائی ہے، دیٹ از موسٹ ویلیبل کرنسی، اس کرنسی کی بہت بڑی قیمت ہے۔ ان کی کرنسی کا نام ہے میرے بیٹو یورو۔ کیا ہے ان کی کرنسی کا نام؟ یورو۔ تو یورو یورپ سے نکلا ہے، لہذا انہوں نے اپنی کرنسی کا نام رکھا ہے یورو۔ اس کے علاوہ میرے بیٹو ان کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ برسلس میں ہے، برسلس بیلجیم ایک ملک ہے یورپ میں، بیلجیم میں، مان لو آپ یاد رکھنا بیلجیم میں ان کا ہیڈ کوارٹر ہے یورپین یونین کا، جس طرح یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کا ہیڈ کوارٹر نیو یارک میں ہے جو امریکہ میں پڑتا ہے، اسی طرح یورپین یونین کا ہیڈ کوارٹر جو ہے جہاں پہ ان کا اجلاس ہوتا ہے، جہاں پہ ان کی پارلیمنٹ ہے، جہاں پہ ان کا سیکریٹریٹ ہے، دیٹ از ان برسلس، برسلس بیلجیم میں پڑتا ہے۔ اور ان کی اپنی آفیشل لینگویج ہے، ان کی اپنی آفیشل لینگویج ہے، ایک ہی ان کی آفیشل لینگویج ہے، ان کی 23 آفیشل لینگویجز ہیں، جن میں انگلش ہے، جن میں ڈچ ہے، جن میں اسپینش ہے، جن میں اٹالین ہے، جن میں رومانین ہے، اور بھی کئی زبانیں ہیں، اور بھی کئی لینگویجز ہیں جو ان کی آفیشل لینگویجز ہے، جس طرح ہمارے یہاں آفیشل لینگویج ہندی ہے یا اردو ہے، اسی طرح یورپین یونین کی جو آفیشل لینگویج ہے ان کی ایک ہی آفیشل لینگویج نہیں ہے، ان کی 23 آفیشل لینگویج ہیں، لہذا آپ یہ صرف اس میں چند باتیں یاد رکھو۔ سب سے پہلی بات، یورپین یونین 1992 میں بنایا گیا، یورپین یونین ایک بہت مضبوط آرگنائزیشن ہے، یورپین یونین ود ان شارٹ اسپین آف ٹائم اس نے نام کمایا، یورپین یونین اس کو سپر انٹرنیشنل آرگنائزیشن کا نام بھی دیا گیا ہے، یورپین یونین کا ہیڈ کوارٹر برسلس میں ہے، یورپین یونین کا اپنا سیکریٹریٹ ہے، یورپین یونین کا اپنا ہیڈ کوارٹر ہے، یورپین یونین کے اپنی کرنسی ہے، یورپین یونین کی اپنی آفیشل لینگویج ہے، ان کا اپنا فلیگ ہے، اور اس کے یورپین یونین کی جو ٹوٹل آفیشل لینگویج ہیں وہ 23 ہیں۔ یہ چند ایک پوائنٹس آپ یورپین یونین کے بارے میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ایزیلی آپ کا کوسچن بن گیا، آپ یورپین یونین پر اپنا کوسچن بنا سکتے ہیں۔ باقی وسلام۔